सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, मैं देख रहा हूँ चंद दिन से जर्मनी में जो बच्चियाँ हैं 12-14 साल की और बड़ी भी, उनकी मतलब चल रहा होता है कि ये बच्ची जो है ये मिल नहीं रही, और ऐसे वाक़यात में दिन ब दिन इज़ाफ़ा होता जा रहा है। आज मैंने सोचा क्यों ना इसके हिसाब से प्रोग्राम किया जाए, क्योंकि हमारे प्रोग्राम तो पाकिस्तानी देखते हैं और जर्मनी में 50% लोग हैं जो 9 ब्रदर्स टीवी इंटरनेशनल देखते हैं। और यहाँ जो मैंने चेक किया, जो अगवा हो रही बच्चियाँ वो दोबारा मिलती भी नहीं, कहाँ चली जाती हैं। और इसमें जवान बच्चियाँ भी हैं और 18 साल से छोटी उम्र की 1-2 तस्वीरें हमें मिली हैं, वो हम बोर्ड पे लगा देंगे। लेकिन ये कोई आज का मसला नहीं है, पूरी दुनिया में ये सिलसिला है कि ये जो बच्चे अगवा करने वाले होते हैं वो कहीं ना कहीं गेम डालने के लिए रेडी बैठे होते हैं और फिर गेम डाल देते हैं। कई प्रोग्राम यहाँ पे मैंने देखे जर्मनी में, एक्टन सेशन है, उसमें मैंने देखा कई माँ बाप बूढ़े हो गए और बच्चे वापस नहीं आए। इन बच्चों को दूसरे ममालिक में कैसे ले जाते हैं, फिर फ़रोख्त किया जाता है, ये पूरी दुनिया का मसला है। हम समझते थे कि पाकिस्तान में पठान बच्चे उठा के ले जाते हैं, तो वैसे ही मैंने आपको एक मिसाल दी है, लेकिन ये यहाँ पे भी मसाइल है। पाकिस्तान में तो खैर इंसानों की कीमत कोई नहीं। अगले दिन एक औरत थी, वो पकड़ी उन्होंने, वो कहती 1000 रुपये में मैं बच्चा भेज देती हूँ आगे, जिसके लिए मैं उठाती हूँ मुझे 1000-2000 रुपया देता है। नशेई होते हैं, बोरियों में बच्चे छोटे ले जाते हैं। मगर यहाँ पे यूरोप में खासकर आज का मैं देख रहा हूँ, जो जर्मनी है वहाँ पे इस तरह बच्चियों का गायब होना ये वैसे काबिल तफ्तीश भी है, सोचने वाली बात भी है। और ये मैं बता दूं, जो यूरोप में इंग्लैंड है, फ़र्ज़ करें इंग्लैंड में आप बच्चे और बच्चियां जब तक वो समझदार ना हो जाए, माँ बाप अकेले नहीं स्कूल भेजते, वो खुद पिक एंड ड्रॉप चलता है। लेकिन यहाँ पे छोटी उम्र के बच्चे बच्चियां भी हैं जो खुद स्कूल जाती हैं, लेकिन 12-14 साल समझदार हो जाती हैं लड़कियाँ। इनको किस तरह वो उठा के ले जाते हैं, और वीरान जगह पे ज़रा सा मौका मिला, हालांकि हर हर जगह पे आपने देखा कुछ ना कुछ कैमरे भी हैं, मोबाइल फ़ोन भी हैं, सब कुछ है, उसके बावजूद ऐसे जराइम में कमी नहीं हो रही। कभी कहीं से बच्चियां उठाई जाती है, कभी कहीं से, फिर कई दफ़ा ये वाक़यात भी होते हैं कि उनके साथ गलत काम करके फिर उनको कत्ल कर दिया जाता है। जर्मनी में जो यहाँ की पुलिस है वो बड़ी भागदौड़ करती है, ये नहीं कि मेहनत नहीं करते, रात दिन मेहनत करते हैं, मगर जराइम पेशा अफराद जो होते हैं ज़ाहिर है उनको ढूंढना इतना आसान नहीं होता। तो जो भी लोग हमारे पाकिस्तानी ये हमारे प्रोग्राम देखते हैं, उन्हें अपनी बच्चियों को और बच्चों को ये बताना चाहिए कि आपने जब भी कोई लालच दे या कोई भी किसी किस्म का ऐसा आप देखें तो फौरी तौर पर वहाँ अपने किसी न किसी तरह चीखो पुकार करे, जो भी आपके पास उस वक़्त हो कि अपने आप को बचाने के लिए आवाज़ उठाई जाए तो वो उठानी चाहिए। पिछले दिनों एक मैं देख रहा था वो टेस्ट, कि ऐसे वो बच्चा लेके चेक करने के लिए कि क्या कहते, कैमरा भी था दूर, तो मैंने देखा कि उसमें से चंद एक लोग ही होते हैं जिनको ये समझ होती है कि कोई मदद के लिए इनके लिए हम भाग दौड़ करें। तो ये ऐसे होते हैं जिन्होंने देखा ना देखा वैसे गुजर गए। यहाँ पे ये भी चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए कि जब भी कोई ऐसा माहौल देखे, ऐसा कोई देखे, तो हेल्प करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए। और ये जो प्रोग्राम चलता है एक्टर सेशन, इसमें यही चीज़ें दिखाते हैं कि किस तरह आप इंसानों की मदद कर सकते, किस तरह आप एक दूसरे की मदद करके चल सकते। हर जगह आपको पुलिस नहीं मिल जाती, हर जगह पे, क्योंकि पुलिस कोई हर गली मोहल्ले में तो नहीं बैठी हुई कि आपको आपकी हिफाजत करे। अपनी हिफाजत के लिए भी आसपास नज़र रखनी चाहिए, एक दूसरे के थोड़ी खबर रखनी चाहिए। ये जो वाक़यात है ये रुकने का नाम नहीं लेते, और इस बार जर्मन पुलिस जो है, जिस तरह मैंने आपको बताया, मेहनत तो करती है,
لیکن رزلٹ بہت لیٹ نکلتے ہیں. اب کوئی کسی دوسرے ملک لے گیا بچی کو، کسی اور کنٹری لے گیا، پھر جو بڑی عورتیں ہوتی ہیں ان کو یا بچوں کو پھر یہ غلط جگہ پہ بھیج دیتے، جا کے وہ گھروں میں بند رکھتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ان پہ ظلم و ستم ہوتے ہیں. کل میں دیکھ رہا تھا کہ گاڑی ایک رکی، پتہ نہیں کس ملک میں تھی، تو ایک بچہ اس نے اٹھایا، تو چھوٹی ایک بچی تھی وہ پیچھے گئی تو اس کو پکڑ کے دونوں کو گاڑی میں ڈال. آج کل سوشل میڈیا سے آپ کافی کچھ سیکھ سکتی ہے، بڑا کچھ ہوتا ہے. کئی جگہ پہ موبائل فون پہ لگی ہوئی ہے عورت، ٹرالی میں بچہ ہے، اٹھا کے لے گیا، وہ موبائل میں لگی ہوئی اپنی زندگی میں مست ہے. یہ واقعات ہو رہے ہیں. جہاں بھی آپ نے ذرا سی غفلت کی وہاں پہ آپ کے لیے مشکل کھڑی ہو جاتی. اور یہ پھر ساری زندگی کے لیے ماں باپ کے لیے جتنی بڑا صدمہ ہوتا ہے اس کا اندازہ وہی ماں باپ لگا سکتے ہیں جن کے بچے اسی طرح اغوا ہو جاتے ہیں، اٹھا کے لے جاتے. کبھی بھی جب بچے پاس ہوں، بچے ساتھ ہوں، موبائل کا کام استعمال کریں. گھر میں بیٹھ کے بڑا ٹائم ہوتا ہے، وہاں پہ فون چون کریں، جو مرضی کریں. اور جو کئی لوگوں کے اپنے گھر ہیں، گارڈن میں بچے کھیل رہے ہیں، وہاں بھی احتیاط کریں. جب ان کے پاس بیٹھے تو انہی کے اوپر نظر رکھیں. جیسے یہ بچے ادھر ادھر ہوتے ہیں، وہ لوگ بھی پھر رہے ہوتے ہیں جو بچوں کو اغوا کرتے ہیں. پھر یہ بھی میں نے دیکھا کہ آپ کسی ریسٹورنٹ میں گئے، کہیں پہ بھی گئے، وہاں پہ بھی احتیاط کریں. کسی جگہ سے بھی اس طرح کا کام ہو سکتا ہے. یہ جو کرمنل لوگ ہوتے ہیں ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. پارکوں میں جاتے ہیں، وہاں پہ بچے کھیل رہے ہیں، ادھر ادھر نکل گئے ہیں، بعد میں غائب ہو گئے. اور اس طرح کے واقعات بھی بڑے ہو رہے ہیں. بچی ہو یا بچہ ہو، مگر بڑی بڑی احتیاط کرنی چاہیے. کیونکہ جب یہ تصویریں ہم دیکھتی ہیں سوشل میڈیا، بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ ان بیچاروں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہوگا، کس طرح ان کے اوپر ظلم و ستم ڈھائے جاتے ہوں گے. کیونکہ جس کے لیے جس نے اغوا کیا کسی نیک کام کے لیے تو نہیں کیا ہوتا، کسی نیک مقصد کے لیے تو یہ کام نہیں کیا. ظاہر ہے اس نے اس بچی کو تکلیف دینے کے لیے سب کچھ کیا. تو میں نے سوچا تھا کہ آج میں مختصر آپ دیکھنے والے کو دوبارہ بتاؤں کہ یہ بچوں کے اغوا میں بڑی تیزی ہے. اور میں تو دیکھتا رہتا ہوں، روزانہ کوئی نہ کوئی ایسا کیس سامنے آ جاتا ہے، آج فلاں بچی جو غائب ہو گئی، آج فلاں ایریے سے. اور یہ نہیں کہ ایک جگہ سے، جرمنی کے کسی حصے سے بھی، یورپ کے کسی حصے سے بھی یہ بچیاں جو غائب ہو جاتی ہیں. چھوٹے گاؤں ہیں وہاں پہ بھی یہ مسائل بن جاتے ہیں. سائیکل ہے، اس پہ بچی اکیلی جا رہی ہے، اس کو وہ اٹھا کے لے گئے. اگر ماں ساتھ ہے، آگے نکل گئی، بچی پیچھے رہ گئی، تھوڑی سی غفلت جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک مشکل پیدا کرتی. تو اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے مکمل، جب بھی ان کو آپ دیکھیں کہ جب تک وہ سیف نہیں ہے ان پہ نظر رکھیں، اور کبھی بھی غفلت نہ کریں، ورنہ یہ آپ کے لیے ساری زندگی کے لیے مشکل جو ہے. کیونکہ پاکستانی بڑی تعداد میں یہاں پہ جرمنی میں، یہاں ان کے بھی بچے ہیں. اور ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ پروگرام کے ذریعے ان تک یہ میسیج دینا کہ یہ حالات چل رہے ہیں اور اس سے آپ نے کیسے بچنا ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.